कैसे कर लेता है आदमी? हाउ डू यू डू इट? यानी छोड़ने के हजारों रीजन होते हैं आपके पास। आज नहीं करूंगा यार, आज नहीं करता। तरके ताल्लुक के तो तरके ताल्लुक की वजूहात तो काफी थी, फिराक तो लाजिम था फराज, मगर विसाल मुश्किल होता है। इट्स अ हार्ड थिंग टू कैरी ऑन। सो आई थिंक मेरे ख्याल से आज आप अगर इस पर ज्यादा बात करें ना, स्पिरिट जो है वो यही है, इसकी जो स्पिरिट है। अब आप भाई, व्हाट हैपेंड, इज एवरीथिंग ऑल गुड? हाँ, बस थोड़ा सा जो है वो, चलिए कोई मसला नहीं है। आप मैं थोड़ी सी बात करता हूँ, आप उसको कंटिन्यू करें। जो स्पिरिट है ना इसकी, वो आती है। हम आज का सब्जेक्ट इस पे रखेंगे कि मंजिल बड़ी होती है, मकाम बड़ा होता है, या फिलॉसफी बड़ी होती है, या जात बड़ी होती है इंसान। मेरे ख्याल से जब इंसान की, लेट्स गिव बाप भाई a little time so that he can switch off to the thing। जवाब जो है वो मिलना चाहिए, बाकी आप कंटिन्यू करें, लोग आपको देख रहे हैं। आ गया मेरे ख्याल से, we're on air again। अच्छा जी, यस। पहली बात तो ये है, इट्स जब छोड़ने के हजार रीजंस थे, छोड़ने के नहीं छोड़ता इंसान। हम आज इस बिल्कुल मैं नहीं चाह रहा कि हम टिपिकली मुस्तकिल मिजाजी के ऊपर ऐसे बात करें कि जी सक्सेस के अंदर ये कितनी जो है वो मतलब की फैक्टर है कंसिस्टेंसी का, और कंसिस्टेंसी किसको बोलते हैं, मैं इस तरह नहीं चाह रहा। मैं चाह रहा हूँ कि हम इस पे बात करें। आप ले जाएं जहाँ आप लेके जाएं। सबको पता है कि मुस्तकिल मिजाजी जो है वो क्या होती है, लेकिन पहला नहीं, आप करें सवाल, आप करें हमसे सवाल। मैं खुद भी चाहता हूँ, आप खरीदने के आएंगे, हम पहले बिकने के लिए तैयार हैं जी। सबसे जो मुझे लगता है कि पहला सवाल जो टॉपिक स्टार्ट होना चाहिए वो ये कि क्यों नहीं छोड़ता है इंसान। उस पे मेरा एक सवाल, आपने किताब लिखी क्यों नहीं छोड़ता है इंसान, उस पर हमारा जवाब है शुरू क्यों किया था। तो अगर आपको लगता है कि आप गेम छोड़ने वाले हैं और इट्स गेटिंग डिफिकल्ट, उसी मोमेंट पे आपने याद रखना है कि आपने स्टार्ट क्यों किया था। Why did you take a step? नहीं, इस फिलॉसफी पे बात करते हैं, क्यों शुरू क्यों किया था। शुरू के अंदर देखें, गुस्सा भी हो सकता है, किसी से बदला भी हो सकता है, गम भी हो सकता है, किसी नया इश्क भी हो सकता है। क्या बात है। नहीं, मैं ये तो शायद आपकी पिच है, मैं तो बस शागिर्द हूँ छोटा। मतलब कि मुख्तलिफ जज्बात हो सकते हैं, और वो इंसान से इनिशिएटिव दिलवा लेते हैं। मैंने किसी को देखा, यार बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है उसका, और उसने प्रोडक्ट बड़ी अच्छी बिक रही है उसकी, मैंने भी वही करना शुरू कर दिया, देखा देखी। या फिर किसी ने मुझे डाउन कर दिया कि तुम क्या करोगे, मैंने कहा अब इसको बताऊंगा मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने स्टार्ट कर दिया। या इसी तरह जो है कोई चीज वैसी मन को अच्छी लग गई, मैंने कहा लेट्स डू इट। ना मोहब्बत में दवाम है, ना नफरत में दवाम, ना उम्मीदों में दवाम, ना अखवाफ और खौफों में दवाम, ना उनकी नफरतों में दवाम, ना उनकी अदावतों में दवाम, ना उनके बुग़्ज़, उनके कीने, उनकी हसद में वो दवाम। नफरत भी हम करते हैं, कहते हैं क्यों की थी। सवाल आज यही होना चाहिए, व्हाई डिड यू स्टार्ट। गुलामी की जिंदगी एक अच्छी जिंदगी नहीं। सजदे दें, कबूल करें, सुकून दे लोगों को, सुकून दे सर लोगों को। सर बैठे, थोड़ा बहुत गोश्त खाएगा ना आपका एक नजर, खाने दो। सर क्यों उठाया था? सर इसलिए उठाया था, आंख इसलिए खुली थी मन की, दिल इसलिए तड़प उठा था कि नफ्स अपनी वो तकलील, नफ्स अपनी वो तजलील, नफ्स अपनी वो तहकीर, वो जिल्लत, वो डिमीन होना और डिमिनिश होना, नफ्स वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। ये जरा कैमरे को पीछे करते हैं आप थोड़ा सा। अच्छा जी, कि तो आप इस पे थोड़ा सा जूम बैक करें। नफ्स जो था, हाँ बस ठीक है, हसन सज्जाद को छुपने की जरूरत नहीं है, इज ऑल फाइन। इट्स ओके, हैव अ सीट, इट्स ऑलराइट, हैव अ सीट, डोंट वरी अबाउट इट। नफ्स जो है उसे मर जाना चाहिए था। सो आई थिंक द ग्रेटेस्ट थिंग इज द ग्रेटनेस इन पीपल। इट इज माय वन लाइनर इज द हिडन ग्रेटनेस इन पीपल। वो इंसानों में जो वो छुपी हुई एक इज्जत तकरीम नफ्स थी ना, जैसे हम खुद ही भी कहते हैं, मारते हुए भी और मरते हुए भी कभी कभी खुद को अंदाजा नहीं होता कि लोग अंदर से वाकई किस हद तक जा सकते हैं। When it comes to performance, when it comes to hunting down the opportunities, when it comes to struggling, जिद्दोजहद, उस जिहाद के अंदर कितनी ही कमजोर रूहें थी, उनको पता ही नहीं था कितना था उनके अंदर। लेकिन मेरा इसके ऊपर ये था कि उसी साहिल पर मौत अच्छी थी ना, उसी साहिल पे अगर मौत हो जाती तो अच्छा था। किश्तियां उतारते वक्त सोच लेना चाहिए था। इसलिए हम कहते हैं हमारे लोगों का माइंडसेट, उनको वो फिलॉसफी समझाएं, वो फलसफा समझाएं कि जिंदगी में कहीं पर भी आप हो, यू कांट क्विट द गेम। ठीक है, ये पहली चीज है, बेसिक ग्रास नॉट एन ऑप्शन, क्विटिंग इज नॉट एन ऑप्शन। ठीक है, आपने कैश आउट करके निकलना है, आप निकल जाए, मजा नहीं आता। ठीक है, वो तो शार के भी तो बहुत है।
آپ نے یہ کہا کہ کارنیورس بھی تو بیٹھے ہوئے ہیں نا, the point I have کافی اچھی سلطنت بنا چکے ہیں, اپنے آپ کو یہاں سیل آؤٹ کریں, کیش آؤٹ کریں, گیم سے باہر آگے جانے کا مطلب مزید تکلیفیں, مزید دھمکیاں, مزید پرابلمز, مزید بے وفائیاں, پھر نئے لوگ, پھر نیا سلسلہ. تھکتا آدمی اس لیے نہیں ہے کیونکہ منزل ذات سے بڑی. ذات نے ہر محل پہ پہنچ کے نفس سے کہا مجھے معاف کر دے, آگے بچ جا, بس کرتے بہت ہے. نفس تھکتا تھکتا علم کو کہتا رہا, سمجھاتا رہا, علم کو عزم, عزم کو قصد, قصد کو ارادہ, ارادے کو عمل, عمل سے نتیجے, نتیجے سے محاسبے, محاسبے سے رجوع, رجوع سے انابت, انابت سے پھر توبہ, توبہ سے پھر علم, تعلیم اور تدریس اور تفہیم اور تعبیر اور تعمیر اور تزکیے کی اس سلسلے کو بس کرتے اللہ کے بندے, بس کرتے. کچھ لوگ ان کی ذات ان کی فلسفی سے بڑی تھی, ذات جہاں تھکی فلسفہ غرق. کچھ لوگوں کی فلسفی منزل, مقصد اور مشن اور ان کی وہ مقاموں تک پہنچنے کی جو وہ گریٹنس تھی نا, وہ ان کی اپنی نفسیات سے بڑی تھی. اس لیے انہوں نے اپنی نفسیات کو ہر قسم کا کوڑا چلایا اس کے اوپر کہ منزلوں اور مقاموں تک پہنچ سکے. تھکتا ضرور ہے, وہ ہر بندہ تھکتا ہے اس زندگی کے سفر میں, but it's not about how much you're tired, it's about how much you're hungry. That's my ending note on this. آپ نے یہاں پہ ایک بات کی, the point I have taken is کہ جب بھی انسان کسی منزل پہ کوئٹ کرنے کا سوچے یا پھر یہ بولے کہ میں تھک چکا ہوں, تو اس کو ایک چیز تو یاد رکھنی چاہیے کہ اس نے سٹارٹ کیوں کیا تھا. آنا نہیں چاہیے تھا, آنا نہیں چاہیے تھا. بنی اسرائیل بننے میں فائدہ تھا نا, ٹھیک ہے, غلام بننے میں فائدہ تھا, سر نہیں اٹھانا چاہیے تھا, اسٹیریوٹائپس کو چیلنج نہیں کرنا تھا, بڑی جمپ لگانے کا سوچنا نہیں تھا. لیکن یہاں پر ہم اپنی فلسفی سے میرے خیال سے تھوڑا کانٹریکٹ کر رہے ہیں. جب اب ایک انسان جو ہے وہ کچھ نہیں کر رہا ہوتا, ہم اس کو پمپ اپ کرتے ہیں کہ اٹھو اور تم نے فیصلہ لینا ہے آج, اور ہم اس کو اس طرح جگاتے ہیں کہ وہ بس فیصلہ لے لیتا ہے, وہ سٹارٹ کرتا ہے جرنی, اور تو چلتا چلا جائے گا اور تمہیں راستے دکھتے چلے جائیں گے. لیکن ڈاؤن دا روڈ جب وہ بندہ چھوڑنے کا سوچتا ہے تو ہم اس کو بولتے ہیں تم نے سٹارٹ کیوں کیا تھا. یہاں پہ اکثر عوام جو جس سے میرا انکاؤنٹر ہوا ہے, سٹارٹنگ کے وقت بھی ایک پش دیا تھا لوگوں نے, اور بیچ میں پہنچتے وقت بھی لوگ اس کو بولے تم نے سٹارٹ یہاں تک آیا کیوں مگر تم نے نہیں کرنا. آپ کیریئرس کے اندر لیں, بچے MBBS کر رہے ہیں یا کمپیوٹر سائنس کر رہے ہیں یا بیچلرس کر رہے ہیں, انجینئرنگ کر رہے ہیں, 6 سیمسٹر گزر جاتے ہیں اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ ہاں بھائی کیا ہے آگے, کہتے ہیں یار بس کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. کیا میں ان سے بولتا ہوں یار 6 سیمسٹر کیے کیوں تم نے؟ اس وقت بھی اس نے سر نہیں اٹھایا تھا, اس وقت بھی وہ لوگوں کی سن رہا تھا. آج کیونکہ لوگ ایک وقت پہ آ کے چھوڑ دیتے ہیں, اب وہ اتنا تیرنے کے بعد جب اس کو خود شعور آتا ہے اور وہ خود کچھ کرنا چاہتا ہے تو اس سے نہیں ہو پاتا, کنسسٹنٹ نہیں رہ پاتا, چھوڑ دیتا ہے اس کو. تو اب اس کو ہم کس طرح کہیں بھائی سٹارٹ کیوں کیا؟ تو سٹارٹ بھی لوگوں کے کہنے پہ آیا تھا, اس کا اپنا ڈیسیجن ہی نہیں تھا. اس پہ کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھیں, اگر آپ یہ کہیں کہ ہم دنیا میں لوگوں کو احسان کے درجے تک ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک, یہاں تک پہنچنے کے لیے ترغیب اور ترہیب نہ دلائیں تو یہ تو نہیں ہو سکتا. ہم جو زندہ ہے اور جو بھاگ رہا ہے اور جو چل رہا ہے, من ہوا سائی یا من ہوا قائد یا من ہوا قائم, ہم سب کو ہی یہ درس دیں گے